बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक बहुत बड़ी खबर और हाजिर सर्विस जनरल साहब के बारे में। तो फिर पाकिस्तान में ये गैर मामूली किस्म की खबर होती है। पाकिस्तान में वजीर आजम को तो हथकड़ी लग सकती है, वजीर आजम के वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो सकते हैं, वजीर आजम के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हो सकता है, यानी इतना बड़ा ओहदा होने के बावजूद। लेकिन यह खबर एक हाजिर सर्विस जनरल साहब के बारे में, पाकिस्तान में ब्रेकिंग न्यूज से भी कोई बड़ी खबर हो सकती है। और ये जब मामला हो भी अदालत से, और फिर अदालत के अंदर भी कोई ये नहीं है कि जिसमें आप कहें कि किसी सेशन जज ने फैसला कर दिया, किसी हाई कोर्ट ने फैसला कर दिया, किसी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया। नहीं, यह फैसला हाजिर सर्विस जनरल साहब के वारंट गिरफ्तारी, और वो भी एक सिविल जज फर्स्ट क्लास, उन्होंने ये किया है। तो बहुत ही हैरान कुन मामला है। मैं आपको बता देता हूं कि आयशा शब्बीर साहिबा, इस्लामाबाद ईस्ट सिविल जज फर्स्ट क्लास जो हैं, उन्होंने बाकायदा वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। और ये जो वारंट गिरफ्तारी है, ये बनाम लिखा गया है मोहम्मद अशफाक बनाम जाहिद हुसैन। वारंट गिरफ्तारी बनाम चेयरमैन नादरा, इस्लामाबाद, मुबल्लिग 50,000, बजरिया बैलेफ ईस्ट इस्लामाबाद। हरगा मुकदमा उन्वाने बाला में आपको हिदायत की जाती है कि मुतज़किरा बाला मुकदमा में अदालती हुक्म मौरखा 9/10/2024 की तामील करके अपनी रिपोर्ट मौरखा 12/10 को अदालत हाजा में पेश करें। यानी आप हफ्ते के रोज सुबह कल यह भी बताएं कि वारंट की तामील हो गई है। अब चेयरमैन नादरा इस वक्त कौन है? चेयरमैन नादरा इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर हैं। और यह कहा गया है कि उनके वारंट गिरफ्तारी की तामील करा के, ये जो वारंट है उस सिलसिले में वो तामील करवाए जाएं। अब अगर ये वारंट जारी किए जाते हैं और तामील है, जाहिर है बैलेफ क्या पाकिस्तान में किसी की भी कोई औकात या हैसियत नहीं है कि वो ये काम कर सके। मैं उसकी एक मिसाल देता हूं। ये जो चेयरमैन नादरा हैं, जो जाहिर है कि हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल हैं, इनको हटाया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। और उसके बाद क्या हुआ वो भी सबके सामने है। तो अगर हाई कोर्ट के जो जज हैं उनके हटाने के ऊपर वो हट नहीं सके, तो मुझे ये जो जज साहिबा हैं, मुझे बड़ा वो क्या कहते हैं कि उसको तरस कहना चाहिए कि मुझे इन जज साहिबा के हवाले से, आयशा शब्बीर साहिबा जो हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, मुझे खौफ आ रहा है कि वो क्या होगा और क्या नहीं होगा। लेकिन एक सवाल जरूर है। हमने देखा था कि इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे, फिर इस्लामाबाद की पुलिस आई, फिर इमरान खान के घर का मरकजी दरवाजा तोड़ा गया, कई घंटे लाहौर में शेलिंग और बहुत कुछ हुआ, और फिर एट द एंड ये कह दिया गया कुछ भी नहीं, हम तो करने आए, हम तो सिर्फ वारंट की तामील करवाने आए हैं। पाकिस्तान इस अमल से सदियों दूर है। क्या इस बार भी कोई ऐसी वारंट की तामील होगी, या तामील करवाने की कोई हिम्मत या जुर्रत भी कर सकता है इस पाकिस्तान के अंदर? ये सबसे बड़ी खबर है। एक खबर हो गई, अब आगे चलते हैं। मैंने आपको आज बताया था कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक एक तो उनके कान में इंफेक्शन है, जो इत्तलात आ रही हैं। फिर बताया गया कि उनके ऊपर वो जो सेल है उसमें राहदारी में और साइकिल चलाने के ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई। और उस बारे में फिर उनकी जो हमशीरा है उनकी गुफ्तगू, फिर मुराद सईद की गुफ्तगू मैंने आपके सामने रखी थी, जिसके बाद मैंने आपको यह खबर दी थी कि तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है उसका इजलास बुला लिया गया। तो अब खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास भी हो गया है और उन्होंने फैसला भी कर लिया है। और फैसला यह है कि अगर डॉक्टर को और उनकी खानदान के अफराद को इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक 15 अक्टूबर को पूरा पाकिस्तान डी चौक इस्लामाबाद पहुंचेगा। यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का ऐलान है। और उन्होंने जो पंजाब में होने वाले इजलास हैं वो मौखर करके सबको डी चौक का ऑर्डर दे दिया। अब 15 जो तारीख है वो ट्रिकी क्यों है? 15 तारीख ट्रिकी इसलिए है
کہ 15 اور 16 تاریخ کو اسلام آباد کے اندر شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوگا۔ اب تحریک انصاف نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا جی پاکستان تحریک انصاف کا 15 اکتوبر کو اسلام آباد کے ڈی چوک میں بھرپور احتجاج کا اعلان، مرکز سے نچلی ترین سطح تک تمام تنظیمی ذمہ داران اور ونگز کو ڈی چوک احتجاج کی تیاریوں کو حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ 15 اکتوبر کو ڈی چوک کے پرامن احتجاج کی تیاریوں کے پیش نظر پنجاب کے اضلاع میں احتجاج کی منسوخی کا اعلان۔ اچھا، اب ایک لائن جو میڈیا کے اوپر چلائی جا رہی ہے، اب اس میں ایک لائن پڑھ دیتا ہوں، یہ اصل خبر ہے۔ غاصب حکمرانوں نے اڈیالہ میں ناحق قید عمران خان کے بنیادی حقوق فوراً بحال کرتے ہوئے ان کے وکلاء، ڈاکٹرز، اہل خانہ اور قائدین تک مکمل رسائی فی الفور بحال نہ کی تو بھرپور احتجاج کے لیے 15 اکتوبر کو پورا پاکستان نکلے گا۔ اب ایک سیدھی سی لائن ہے، اس وقت بہت کرٹیسزم ہو رہا ہے جی تحریک انصاف نے شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس کے موقع کے اوپر احتجاج کی کال کیوں دی ہے؟ خواجہ آصف نے کہا جی ملک کو یرغمال نہیں بننے دیں گے۔ عطا طارق نے کہا جی شرپسندوں کو شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس میں رکھنا ڈالنے کا موقع نہیں ملے گا۔ رانا عطا طارق نے کہا جی پاکستان آرمی، رینجرز اور پولیس مکمل طور پہ تیار ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے کہا جی پی ٹی آئی احتجاج کے اعلان کے بعد مکمل طور پہ بے نقاب ہو گئی ہے، ان کا مقصد شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس کو سبوتاژ کرنا ہے اور یہ فتنے ہیں اور یہ اور وہ۔ بھائی ایک بڑی سیدھی سی بات ہے، اس احتجاج کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے، ڈیفیوز بھی کیا جا سکتا ہے، الٹا تحریک انصاف کے اوپر پریشر بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ وہ کیا حل ہے؟ عمران خان کی ہمشیرہ کو ملنے دیں، عمران خان کے ڈاکٹر کو ملنے دیں۔ دو لوگوں کو ملنے سے کون سی سیکیورٹی بریچ ہو جائے گی؟ کون سا سیکیورٹی لیپس ہو جائے گا؟ مسئلے کا حل ہے، اس میں کیا قباحت ہے؟ اگر آپ اس طرف نہیں جا رہے تو پھر آپ کی تو بدنیتی ہے، تو پھر اس بدنیتی میں مان لیجئے، پھر آپ تحریک انصاف کو بھی کوسیں، پھر آپ ان کو بھی کہیں، پھر یہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ دوسری خبر اور سن لیجئے، دوسری خبر یہ ہے کہ وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، جن کے متعلق اب پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ قاضی صاحب کی بات نہیں بن رہی، اور اب تو بہت ساری باتیں جب کھل کے آئی ہیں تو اب آج ایک خبر چلائی گئی کہ جناب وہ جب سپریم کورٹ کی روایت رہی ہے کہ جب بھی چیف جسٹس یا کوئی جج ریٹائر ہوتا ہے تو اس کے اعزاز میں ایک عشائیہ دیا جاتا ہے جس میں ججز کی فیملی، وکلاء کے منتخب نمائندے اور دیگر کچھ لوگوں کو بلایا جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں جو رجسٹرار آفس کے نوٹ پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا ہے کہ ان کے اعزاز میں عشائیہ نہ دیا جائے کیونکہ اس پر عوام کے پیسوں سے تقریباً 20 لاکھ روپے خرچ آتا ہے جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اب قاضی صاحب نے دوسرے لفظوں میں سرکاری خرچ کے اوپر الوداعی ڈنر یا عشائیہ لینے سے معذرت کر لی ہے۔ میں صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، اس قوم کو نا 20 لاکھ سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کوئی بھی صاحب ثروت آپ کے سر کا صدقہ اتار کے بھی 20 لاکھ دے دیتا۔ 20 لاکھ سے زیادہ اس ملک کے 20 کروڑ سے زائد پاکستانیوں کے انسانی حقوق زیادہ ضروری تھے حضور، جب آپ خاموش تماشائی بنے رہے۔ اب میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں، یہ قاضی صاحب جو فرما رہے ہیں کہ میں سرکاری ڈنر نہیں لے رہا اور قوم کو 20 لاکھ کے اوپر وہ احسان قوم کے اوپر آخری کر رہے ہیں۔ محمد اشفاق صاحب دنیا نیوز سے منسلک ہیں، لاہور میں کورٹ رپورٹر ہیں، سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، سنجیدہ کورٹ رپورٹر ہیں۔ انہوں نے کہا پتہ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ سپریم کورٹ کے ججز کی اکثریت نے جانا ہی نہیں تھا۔ وہ جو عشائیہ ہے نا، اس میں سپریم کورٹ کے اکثر ججز نے تو جانا ہی نہیں تھا قاضی صاحب کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے۔ تو قاضی صاحب قوم پہ احسان سے زیادہ اپنے آپ کو فیس سیونگ دے رہے ہیں۔ ڈیٹس اٹ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔